गंदे लोग हैं। एहसन इकबाल में अगर कोई गैरत होती, जो खुद शिकस्त खुर्दा लोग हैं, जो उसके साथ वहाँ पे हुआ है, एक नौजवान ने खड़े होकर जो उसके साथ किया है, तो ये लोगों का कोई किरदार नहीं है। ये कल माजी में ये कहते थे, इनके ऊपर एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाते थे, उसामा बिन लादेन से इन्होंने उनको फंडिंग की, फ़लाँ किया। फिर ज़ियाउल हक की पैदावार हैं, तो ज़ियाउल हक की जो पैदावार है ये नवाज शरीफ उसका नजायज़ बेटा है। तो यही उस टाइम भी तो उन्होंने क्या किया था, अफगानिस्तान में रूस के साथ तो लड़े नहीं थे। शायद दस्ती साहब वक्त देने का बहुत शुक्रिया। ख्वाजा साहब ने आज अब से कुछ देर पहले कहा है कि अगर दहशतगर्दी मेरे इस्तीफ़े से ख़त्म होती है तो मैं इस्तीफ़ा देने को तैयार हूँ। क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखे जी, उनको सिर्फ इस्तीफ़ा भी नहीं देना चाहिए, बल्कि कौम से माफ़ी भी मांगनी चाहिए कि हमने फ्रॉड किया। शहबाज शरीफ को भी इस्तीफ़ा देना चाहिए। देखो, क्योंकि ये टोटल फ्रॉडी ग्रुप है और ये जेली इलेक्शन के ज़रिए इनको आवाम का इत्मीनान है ही नहीं। जिन लोगों को आवाम का इत्मीनान नहीं है वो कैसे बात कर सकते हैं? बलूचिस्तान पे उन्होंने इलेक्शन पे डाका मारा, वफाक पे इलेक्शन के डाका मारा, पंजाब पे डाका मारा, सिंध पे डाका है। पूरा ये एक डाकुओं का टोला बैठा और इनकी नलायकियों की वजह से मुल्क इस टाइम एक सीरियस बहरान का शिकार है, दहशतगर्दी का शिकार है। इन पे कौम इत्मीनान ही नहीं करती। अगर कोई मसला होता है तो कौम को साथ लेके चलना पड़ता है। कोई ऑपरेशन हो, कोई कदम उठाना पड़े, तो अब इन करप्ट नलायक हुक्मरानियों की वजह से ये पूरी kabina समेत शहबाज शरीफ इस्तीफ़ा दें, माफ़ी मांगे, फ्री एंड फेयर इलेक्शन। और इस मुल्क में अमन का वैध हल है वो इमरान खान की ज़ात है, जिसको 25 करोड़ आवाम की तईद हासिल है। और इमरान खान आके मेरे मुल्क में अमन कायम कर सकते हैं और कोई रास्ता नहीं है। ये जो कुछ भी करते रहेंगे, जो कुछ हो रहा है। उन्होंने तो कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का इजलास बुलाया जिसमें सर्विसेज चीफ भी होंगे, सारे लोग होंगे। तो इमरान खान वहाँ पे क्या कहते हैं कि शिरकत होनी चाहिए उनकी? और क्या देखो जी, मैं ये कहता हूँ कि इमरान खान से माफ़ी मांगे। इन्होंने जो ज़्यादतियाँ की हैं, जो जुल्म किया है, जो बर्बरियत की है, और इस वक्त जब वो मेरा मुल्क जो है एक सीरियस दहशतगर्दी और सीरियस संगीन बहरान का शिकार है, और ये अपना ये छोड़ दें और फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएं। इमरान खान आके अमन कायम कर सकता है और इमरान खान बैठ के सबके साथ बातचीत। देखो, पहली चीज़ है आप बातचीत करें, उसके बाद लड़ाई आखिरी ऑप्शन है। हमें लड़ाई से अभी तक कुछ हासिल नहीं हो सका। कितने हमारे फोर्सेस के जवान शहीद हो रहे हैं, आम शहरी शहीद हो रहे हैं, अमन नहीं है, बेरोज़गारी बढ़ रही है, कौमी इदारों को इन्होंने बेच दिया है। कोई इसलिए कि नलायक एक फार्म 47 की एक जेली हुकूमत है और अवाम इनके खिलाफ है, और सिर्फ बैठ के टीवियों पर बैठ के बढ़ के मारे असम्बली के, बाकी तो कोई कारकर्दगी नहीं है। बलूचिस्तान में अभी एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया, उसके बाद केपी के अंदर जो सूरत हाल है, इसके ताने बाने तालिबान अफगानिस्तान के साथ मिलते हैं, और दूसरी जानब अली अमीन गंडापुर कहते हैं कि अफगान शहरियों को यहाँ पे शहरियत दी जानी चाहिए। देखो जी, गुजारिश है कि इतने अरसे से उन्होंने अफगानियों का क्या जुर्म है कि उन्होंने कितनी बड़ी कुर्बानियाँ दी। हमारे मुसलमान भाई हैं, आप यूरोप में देखें, पत्नी उनके 12 या 18 मुल्क हैं, उनका आपस में जो है ना कोई वीज़ा भी नहीं है। तो वो हमारा हमसाया मुल्क है, हमारा उन्होंने बड़ी जंगें लड़ी हैं, तो उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता ना। जो सही लोग हैं उनको शरीयत देनी चाहिए। और दूसरी चीज़ है कि अफगानिस्तान के साथ हमें मुज़ाकरात उनको शामिल करना चाहिए। अगर हम उनके मुज़ाकरात में गए हैं, इमरान खान साहब बैठा है और ट्रंप उस ज़माने में अमन हुआ है अफगानिस्तान में, वो अपना इमरान खान की वजह से हुआ। इमरान खान की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान ने उसका किरदार अदा किया कि अफगानिस्तान अमेरिका को कहा कि आप जंग नहीं जीत सकते। इसी बात को लेकर एहसन इकबाल ने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में कहा कि इमरान खान तालिबान को सपोर्ट करता था। यार, ये तो गंदे लोग हैं। एहसन इकबाल में अगर कोई गैरत होती, जो खुद शिकस्त खुर्दा लोग हैं, जो उसके साथ वहाँ पे हुआ है, एक नौजवान ने खड़े होकर जो उसके साथ किया है, तो ये लोगों का कोई किरदार नहीं है। ये कल माजी में ये कहते थे, इनके ऊपर एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाते थे, उसामा बिन लादेन से इन्होंने उनको फंडिंग की, फ़लाँ किया। फिर ज़ियाउल हक की पैदावार हैं, तो ज़ियाउल हक की जो पैदावार है ये नवाज शरीफ उसका नजायज़ बेटा है। तो यही उस टाइम भी तो उन्होंने क्या किया था, अफगानिस्तान में रूस के साथ तो लड़े नहीं थे। तो ये बेशरम लोग हैं। आप देखो ना, वो हमारा बिरादर 2800 किलोमीटर हमारी बॉर्डर लाइन है, और हम अपने हमसायों के साथ लड़ाई करके हम दूर वालों से दोस्ती ना, क्या फ़ायदा? इंडिया से हमारी नहीं बनती, चाइना से हमारी नहीं बनती, अफगानिस्तान से नहीं बनती, ईरान से नहीं बनती, किससे बनती है? हमारी कौम से नहीं बनती हमारी। बताएं कि पाकिस्तानी कौम से बनती है इनकी? तो ये सारा गंद मारा हुआ है। ये गंद अब क्रिमिनल, ये खुद जरम पेशा लोग हैं, गंदे लोग हैं। इनको जिल्लत और रुसवाई के अलावा कुछ भी नजर नहीं आ रहा। इनके पास कोई पॉलिसी नहीं है। बताएं इनके जो आपके सामने बहुत सारे उलमा को शहीद किया जा रहा है, क्या समझते हैं कि अब ये कौन लोग हो सकते हैं जो आम शहरियों को तो मार रहे थे, सर्विसेज जो फोर्सेस थे उनके लोगों को मार रहे थे, अब उलमा के ऊपर? देखो जी, गुजारिश है कि हमारे आपको वाज़ेह है कि इंडिया खुला दुश्मन है, इसराइल का ये एजेंडा है। जितने भी उलमा हमारे अमेरिका एंटी इसराइल इंडिया के ख़िलाफ़ वो बातें करते हैं और वो इस्लाम की बात करते हैं, उनके ये पीछे हैं। फिर अगली प्लान गए कि भी इनको जो है ना, हम इनको शहीद करके फिर एक नई जो है ना पाकिस्तान में लड़ाई शुरू हो जाएगी, फिर कवारियत शुरू हो जाएगा। तो ये दुश्मन की प्लान क्या है?
حال دیکھو جی حال یہی کچھ ہے کہ میں نے واضح کہا کہ جس کو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے اور وہ عمران خان ہے، عمران خان سے معافی مانگیں، اس کو رہا کریں. خان آ کے اس ملک کی امن کا نشان عمران خان ہے. ابھی پنجاب میں ایک سروے ہوا اور جس میں 53% عوام نے یہ کہا کہ مریم نواز کی حکومت عثمان بزدار سے بہتر ہے. گزارش یہ ہے کہ مجھے تو اس سروے کی بھی شرم آتی ہے جو کرانے والے ہیں یا جو کچھ وہ کر رہی ہے. ان کا سروے تو ہو گیا ہے 8 فروری 2024 کو کہ اس کا باپ بھی 72,000 کی لیڈ سے آ رہا ہے. وہ بھی کارکردگی ہے کہ غریبوں کو مارا ہے، ٹیکسٹائل بند کیا ہے، کسان کو مافیا کیا ہے، ذلالت ہے. یہ ایک ان کے اپنے جو ایک کرمینل قسم کے، ان کو میں صاف ہی نہیں کہتا، وہ جو لفافہ جو چاپلوس ہیں جو تازہ بھتہ لے کے وہ ان کو اٹھایا ہوا ہے، اربوں کے اشتہار دیے ہے. ادھر آپ لوگوں کی تنخواہیں نہیں بڑھا رہے، وہ لوگوں کو نکال رہے ہیں. یہ تو پی ٹی آئی کے دور میں بھی تھا، یہ تو پی ٹی آئی کے دور میں. دیکھو جو پی ٹی آئی کے دور میں پی ٹی آئی والوں نے جواب دیا اور دیا. پی ٹی آئی کے دور میں صحافیوں کے بارے میں آپ نے بات کی کہ وہ انہوں نے لفافہ یا اس ٹائپ کا کوئی لفظ استعمال کیا، وہ پی ٹی آئی کے دور میں بھی تھا. اسی طرح نوازا جاتا ہے، نون لیگ کا ہو، پی پی کا ہو، وہ جس بھی جماعت کا ہو، ایک نون لیگ پہ تو نہیں. میں آپ کو کلیئر کہوں، اگر پی ٹی آئی یا عمران خان میں کوئی خامی تھی تو قوم اس کے ساتھ نہ کھڑی ہوتی. یہ جواب ہے کہ ہر بدماشی کے باوجود 2/3 سے زائد ہم نے سیٹیں جیتی، ہر گنڈا گردی کے باوجود اس کی ان قوم کی تائید حاصل ہے. اب آپ ان چوروں کے ساتھ یہ سوال کریں، یہ اچھا نہیں لگتا. رانا تنویر صاحب منسٹر ہیں، انہوں نے کہا کہ جی یہ جتنے بھی لوگ ہیں سوشل میڈیا پہ گالیاں دینے والے، یہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کی طرح ذہنی مریض ہیں. گزارش یہ ہے یہ دہشت گردوں کا تو سامنا کر نہیں سکتے وہاں بات. اب یہ سوشل میڈیا جہاں مسئلہ بلوچستان میں جعفر ایکسپریس پہ واقعہ ہوتا ہے، کے پی میں مسئلہ بنتا ہے، جو بات عمران خان پہ آ جاتی ہے. لعنت ہے ایسے کرداروں پہ. اب ان لوگوں پہ شرم آنی چاہیے، ڈوب مرنا چاہیے. ان کو دن رات یہ عمران خان کے نام سے ڈرتے ہیں، یہ سوتے ہیں اٹھ بیٹھتے ہیں عمران خان، صبح عمران خان، رات. اس میں جو کالے قانون پاس کیے کس لیے کیے ہیں؟ عمران خان کے ان پر اتنا خوف ہے کہ یہ روٹی بھی بھول جائے. کالے قانون سے یاد آیا، آپ کے اوپر پیکا کا ایکٹ لگا تھا، وہ ریموو ہوا ہے؟ نہیں، ابھی بھی چل رہا ہے. میں تو بری بیل کرائی ہوئی ہے کچھ دوستوں کی ملتان میں جو ہے نا. کوئی نہیں، دیکھو جی ہم نے، آپ تو انٹریو کمیٹی کے ممبر بھی ہیں، تو اس لیے تحفہ دیا ہے نا. انہوں نے پہلا تجربہ ایک رکن قومی اسمبلی پہ کیا ہے. دیکھو جی کہ ہماری بدماشی، ہماری گنڈا گردی، ہماری بغیرتی کو جو ہے نا کہیں بولو نہ، کوئی بات نہ کرو. ہم جو حرام زدگی کریں اس پہ کوئی آواز نہ اٹھائے. تو حق کہنے والے سولی پہ چڑے ہو کھڑے اپنا چڑھ کے بھی حق کہتے ہیں. تو کیا ان جرائم پیشہ گورنمنٹ یا جیلی گورنمنٹ یا عوام دشمن، پاکستان دشمن گورنمنٹ کے خلاف کوئی بات نہ کرے؟ کوئی بات جو رات قبر میں وہ باہر نہیں ہو سکتی، ہم ان کو ننگا کرتے رہیں گے. کوئی نہیں، ایک پرچہ کے ہمارے اوپر تو سینکڑوں کیسز ہیں اور ان کی کوئی فکر نہیں. ہمیں وقت دینے کا بہت شکریہ. خوف ہے کہ یہ روٹی بھی بھول جائے. کالے قانون سے یاد آیا، آپ کے اوپر پیکا کا ایکٹ لگا تھا، وہ ریموو ہوا ہے؟ نہیں، ابھی بھی چل رہا ہے. میں تو بری بیل کرائی ہوئی ہے کچھ دوستوں کی ملتان میں جو ہے نا. کوئی نہیں، دیکھو جی ہم نے، آپ تو انٹریو کمیٹی کے ممبر بھی ہیں، تو اس لیے تحفہ دیا ہے نا. انہوں نے پہلا تجربہ ایک رکن قومی اسمبلی پہ کیا ہے. دیکھو جی کہ ہماری بدماشی، ہماری گنڈا گردی، ہماری بغیرتی کو جو ہے نا کہیں بولو نہ، کوئی بات نہ کرو. ہم جو حرام زدگی کریں اس پہ کوئی آواز نہ اٹھائے. تو حق کہنے والے سولی پہ چڑے ہو کھڑے اپنا چڑھ کے بھی حق کہتے ہیں. تو کیا ان جرائم پیشہ گورنمنٹ یا جیلی گورنمنٹ یا عوام دشمن، پاکستان دشمن گورنمنٹ کے خلاف کوئی بات نہ کرے؟ کوئی بات جو رات قبر میں وہ باہر نہیں ہو سکتی، ہم ان کو ننگا کرتے رہیں گے. کوئی نہیں، ایک پرچہ کے ہمارے اوپر تو سینکڑوں کیسز ہیں اور ان کی کوئی فکر نہیں. ہمیں وقت دینے کا بہت شکریہ.